सुबैबा और हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा आपके रज़ाई भाई थे। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरी औरतों का दूध इसलिए पिलाया गया क्योंकि अरब के बड़े बड़े शुरफा और दूसरे लोगों का दस्तूर था कि वो बच्चों को दूध पिलाने के लिए कुर्बो जवार के देहात में भेज दिया करते थे ताकि जिस्मानी सेहत में तरक्की हो और ज़ुबान भी साफ़ सुथरी और फसी हो जाए, क्योंकि शहरों की ज़ुबान बाहर के आदमियों के मिलने जुलने की वजह से साफ़ नहीं रहा करती है। शुरफ़ाए अरब के दस्तूर के मुताबिक कौम हवाज़िन के कबीला बनी साद की एक नहायत शरीफ और पाकीज़ा खसलत खातून हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सुपुर्द सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कर दिया गया ताकि वो आपकी परवरिश करें और दूध पिलाएं और ज़ुबान भी सिखाएं। हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कैसे पहुंची थीं? क्योंकि उस कबीला की औरतें आम तौर से कुरैश के बच्चों को दूध पिलाया करती थीं और साल में 2 मरतबा इसी मकसद से यानी बच्चों को दूध पिलाने के लिए ले जाने के लिए मक्का आया करती थीं कि जो बच्चे पैदा हुए होते थे उनको वो दूध पिलाने के लिए ले आती। इसी वजह से अपने कबीला की औरतों के साथ हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी ताइफ से चलकर मक्का मुकर्रमा आई थीं। चूँकि हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गरीब थीं, आप ऊँटनी या खच्चर पर सवार होकर आ रही थीं। आपकी सवारी बहुत कमज़ोर थी जो अपनी लागरी की वजह से तेज़ नहीं चल पाती थी। आप सफ़र बड़ी मुश्किलों से कर पा रही थीं। हर मंजिल पर आप काफ़िला वालों के पहुंचने के बाद पहुंच पाती थीं। मक्का मुकर्रमा में भी आपके कबीला की औरतें पहले पहुंच गईं और कुरैश के बड़े बड़े मालदारों के बच्चे ले लिए। हज़रत हलीमा सादिया जिस वक्त मक्के में पहुंची उस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई बच्चा कुरैश का बाकी ना बचा था। आका को गरीब और यतीम समझकर दूसरी औरतों ने छोड़ दिया था क्योंकि इनाम व इकराम की ज़्यादा उम्मीद ना थी। हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा और वालदा से मिली। आपको देखा, फ़र्ते मोहब्बत से आप पर निसार हो गईं। आपकी पेशानी मुबारक को बोसा दिया। आका ने भी तबस्सुम फरमाया। हज़रत हलीमा सादिया वापस अपने शौहर हारिस बिन अब्दुल उज़्ज़ा के पास जहाँ खेमा जन थी आईं और सारे हालात बताए और कहा कि खाली हाथ जाने से तो बेहतर है कि उस यतीम बच्चे को ले लिया जाए। शायद अल्लाह उसी की बरकत से हमारे लिए रहमत के दरवाज़े खोल दे। आप दोबारा सरकार दो आलम की वालदा माजदा के पास आईं और प्यारे आका को गोद में लिया और अपने खेमा पर ले आईं। इस तरह आका की खिदमत की सआदत हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हाथ आई। उस दुर्रे यतीम यानी प्यारे आका के कदमों की बदौलत बड़ी बड़ी बरकतें हज़रत हलीमा सादिया और उनके कबीला वालों को नसीब हुई। हज़रत हलीमा सादिया का दूध पहले इतना कम था कि आपका बच्चा भूखा रहा करता था। अब आपका दूध इतना बढ़ गया कि प्यारे आका के साथ आपका बेटा भी खूब शिकमशेर होने लगा। आका ने कभी भी दोनों पिस्तानों का दूध नहीं पिया, बल्कि आप सिर्फ एक पिस्तान का दूध पीते थे और दूसरे का अपने रज़ाई भाई के लिए छोड़ देते थे। जिस ऊँटनी पर हज़रत हलीमा सादिया सवार होकर आई थीं वो रास्ता चल नहीं पा रही थी। मंजिल पर काफ़िला वालों के पहुंचने के बाद पहुंचती थी। अब वो इतनी तेज़ रफ्तार हो गई थी कि काफ़िले वाले उससे पीछे रह जाते थे। जब ऊँटनी इतनी तेज़ी से चलने लगी तो काफ़िले वालों को बड़ी हैरत हुई। उन्होंने ताज्जुब से पूछा, ऐ हलीमा, क्या दूसरी ऊँटनी ख़रीद ली है? आपने जवाब दिया, नहीं, ये वही है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि अब उस पर ये यतीम बच्चा सवार हुआ है जिसकी वजह से उस पर बरकत हुई है। जिसका दूध खुश्क हो चुका था खुदा के हुक्म से इतना दूध देने लगी। हज़रत हलीमा के पूरे ख़ानदान वालों के लिए उस ऊँटनी का दूध काफ़ी हो जाता था। हज़रत हलीमा सादिया जब मकान पर पहुँची तो देखा कि कहत साली की वजह से बकरियां बिल्कुल सूख गई थीं और उनका दूध भी खुश्क हो गया था। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बदौलत उनमें ऐसी बरकत हुई कि वो खूब और पूरा दूध देने लगीं। हज़रत हलीमा सादिया की बकरियां जब चरकर वापस आतीं तो वो खूब पेट भरकर वापस आती थीं, जबकि कबीला वालों की बकरियां खाली पेट और भूखी वापस आती थीं। कबीला वालों ने अपने चराने वालों से कहा कि तुम बकरियों को वहाँ चराने ले जाया करो जहाँ हलीमा की बकरियाँ चरती हैं, ताकि हमारी बकरियाँ भी
پیٹ بھر کر واپس آئیں۔ جب انہوں نے اپنی بکریاں حضرت حلیمہ سعدیہ کی بکریوں کے ساتھ چرانے والوں کے ساتھ بھیجیں تو وہ بھی پیٹ بھر کر واپس ہونے لگیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ ہر 6 ماہ پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ لے کر آتیں اور آپ کی والدہ اور آپ کے دادا کو دکھا کر واپس لے جاتی تھیں۔ آقا نے 2 سال تک حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا دودھ پیا۔ جب دودھ چھڑا دیا گیا تو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ لے کر آئیں تاکہ والدہ کے سپرد کر دیں، مگر وہاں طاعون پھیلا ہوا تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے پہلے ہی بھی خوب لطف لے چکی تھیں، اس لیے وہ چاہتی تھیں کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس ہی رہیں، اسی لیے آب و ہوا کی خرابی کے بہانے سے پھر واپس لے آئیں اور 2 سال تک اور آقا کی پرورش کرتی رہیں اور برکتوں سے خوب مالا مال ہوتی رہیں۔ ابھی کچھ زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ ایک عجیب واقعہ دیکھا گیا کہ 2 فرشتے انسانی شکل میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ننھا سا سینہ اور شکم مبارک چاک کر دیا، قلب مبارک کو نکالا اور نور سے بھر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت دودھ شریک بھائی کے ساتھ بکریاں چرانے جنگل تشریف لے گئے تھے۔ آپ کے بھائی نے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس واقعے کی خبر دی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے شوہر دونوں دوڑ کر اس مقام پر گئے، دیکھا کہ خوف کے مارے آقا کا رنگ فک ہو گیا ہے۔ آپ نے دوڑ کر آقا کو گود میں لے کر گلے سے لگا لیا اور حال دریافت کیا تو آپ نے فرمایا کہ 2 سفید پوش آدمی میرے پاس آئے اور مجھے چت لٹا کر میرا سینہ و شکم چاک کیا، میرا دل نکالا، پھر اس میں سے کوئی چیز نکال لی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو دیکھا تو کسی زخم یا خون کا کوئی نشان نہ تھا۔ آپ نے یہ سمجھ کر کہ اس بچے پر کسی جن وغیرہ کا کوئی اثر ہو گیا ہے، آپ کو زیادہ دنوں تک اپنے پاس رکھنا مناسب نہ سمجھا اور آپ کو آپ کی والدہ ماجدہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لا کر تمام کیفیات بیان کر دی اور اپنا خیال ظاہر کیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی جن کا اثر ہو گیا ہے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سن کر فرمایا کہ نہیں، کوئی فکر کی بات نہیں ہے، میرا یہ بیٹا دنیا میں عظیم الشان مرتبہ پانے والا ہے اور غیر معمولی انسان بننے والا ہے، یہ ہر آفت اور ہر صدمہ سے محفوظ رہے گا اور خدای تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے گا، کیونکہ جب یہ میرے پیٹ میں تھا تو ایام حمل میں میں نے بہت سی بشارتیں خواب میں فرشتوں سے سنی اور اس کی بہت سی کرامتیں دیکھی ہیں۔ صحیح مسلم میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک روز جب کہ آپ مکہ مکرمہ میں لڑکوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، حضرت جبریل آپ کے پاس آئے اور آپ کا دل چیرا اور ایک قطرہ خون نکال کر کہا یہ شیطان کا حصہ تھا۔ اس کے بعد آپ کا دل سونے کی تشت میں رکھ کر آب زمزم سے دھویا، پھر اس کو بیعینہ جہاں رکھا ہوا تھا وہاں رکھ دیا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں 4 سال تک پرورش پائی اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے 4 سال یا 5 سال کی عمر میں آپ کی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد کر دیا اور حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو لے کر کچھ دنوں کے بعد مدینہ منورہ تشریف لے گئیں اور مدینہ منورہ تشریف لے جانے کے بعد مقام ابوا میں واپسی میں آپ بیمار ہو گئیں اور وہیں آپ نے انتقال فرمایا اور وہیں آپ مدفون ہوئیں۔ محترم ناظرین، ابھی میں نے آپ کے سامنے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھ پینے کے زمانے کے حالات بیان کیے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ آپ کے بچپن کے کچھ اور حالات بیان کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا